बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके सामने 3 दुआएं पेश करूँगा। नंबर 1, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी, वजअल्ली वज़ीरम मिन अहली हारून अखी, ए अल्लाह मेरे भाई हारून को मेरा नाइब बना दे। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाया और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का नाइब बना दिया। नंबर 2, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी, रब्बना वबअस फीहिम रसूला, ए अल्लाह मक्का मुकरमा में खाना काबा को आबाद करने के लिए एक अजीम और शान रसूल मबऊस फरमा। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाया और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल बनाकर दुनिया में भेजा। नंबर 3, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा आइज़्ज़ल इस्लाम बि उमर बिन खत्ताब, ए अल्लाह उमर बिन खत्ताब के ज़रिए इस्लाम को ताकत अता फरमा। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को कबूल फरमाया और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़रिए इस्लाम को ताकत अता फरमाई। आज आपके सामने हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुख्तसर तारुफ बयान करना चाहता हूँ। आपका नाम उमर बिन खत्ताब है। आपका लक़ब फारूक है, यानी हक व बातिल में फ़र्क करने वाला। आपके ईमान के लिए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दुआ मांगी थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बेटी हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा और उम्मुल मोमिनीन हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 10 साल खिलाफत के मनसब पर फाइज रहे। आपकी खिलाफत का दौर अदल व इंसाफ का दौर था। 23 हिजरी 26 ज़ुल्हज्जा को मस्जिद नबवी में एक मजूसी ने खंजर का वार किया, जिससे आप सख्त जख्मी हुए और यकम मुहर्रम अल हराम को आप जाम शहादत नोश फरमा गए और आप रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दफन हुए। अल्लाह ताला मुझे और आपको हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की सीरत अपनाने की तौफीक अता फरमाए। क़ालन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नल्लाह जअल हक़्क़ अला लिसानी उमर व क़ल्बी। फरमाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ताला ने उमर की जुबान और दिल पर हक को जारी कर दिया है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रात के वक़्त गलियों में गश्त करते, जिस घर में रोने की आवाज़ आती या कोई मजबूर होता उनकी ज़रूर मदद करते। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मशवरा दिया कि जो शख्स बैतुल्लाह का तवाफ करे उसको चाहिए कि मकाम इब्राहिम पर नमाज अदा करे, और अल्लाह ताला ने उस पर आयत नाजिल फरमाई, वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। इरशाद बारी ताला है, जो शख्स बैतुल्लाह का तवाफ करे उसको चाहिए मकाम इब्राहिम पर नमाज अदा करे। गली गली नगर नगर उमर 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 उमर। मदीना नबवा में एक यहूदी और एक कलमा पढ़ने वाला मुसलमान था, मगर दर हकीकत वो एक मुनाफिक था। एक दिन इन दोनों के बीच में झगड़ा हुआ। वो फैसला करवाने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला यहूदी के हक में कर दिया। वो कलमा पढ़ने वाला कहने लगा, दोबारा फैसला करवाने के लिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास जाते हैं। चुनांचे वो दोनों हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास गए। जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पता चला कि इसका फैसला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर चुके हैं, तो फिर वो बहुत ज्यादा गुस्सा हुए और कहने लगे, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला कर दिया तो फिर मेरे पास क्यों आए हो। तो वो यहूदी कहने लगा कि ये तुम्हारा मुसलमान नहीं मानता था। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अंदर गए और तलवार ली और आए और उसका सर कलम कर दिया और फिर कहने लगे कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला को ना माने, उसका फैसला उमर की जुबान नहीं बल्कि उमर की तलवार करेगी। इस तो वो कलमा पढ़ने वाले के रिश्तेदार जमा हुए और शोर किया कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक मुसलमान को कत्ल कर दिया। तो तब अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, फला व रब्बिका ला युमिनून, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला नहीं मानता, उमर जमीन में उसको मोमिन नहीं मानता, तो मैं अर्श पर उसको मोमिन नहीं मानता। गली गली नगर नगर उमर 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 उमर।
قرآن مجید کا ایک نام فرقان ہے جس کا مطلب ہے حق اور باطل میں فرق کرنے والا۔ حضرت عمر فاروق رضی تعالیٰ عنہ کا لقب ہے فاروق جس کا مطلب ہے حق اور باطل میں فرق کرنے والا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ ایک دفعہ حضرت عمر رضی تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عمرے کی اجازت مانگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے بھائی اپنی دعا میں مجھے بھی یاد کرنا۔ قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی اللہم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب، اے اللہ عمر بن الخطاب کے ذریعے اسلام کو قوت عطا فرما۔ گلی گلی نگر نگر عمر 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 عمر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر رات کو گشت کیا کرتے تھے۔ ایک رات مدینہ سے باہر ایک عورت کو دیکھا کہ وہ اس کے بچے رو رہے ہیں اور آگ کے اوپر پتیلا بھی پڑا ہوا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ بچے کیوں رو رہے ہیں؟ اس عورت نے کہا کہ یہ بھوک کی وجہ سے رو رہے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ پتیلے کے اندر کیا پڑا ہوا ہے؟ اس عورت نے کہا کہ پانی رکھا ہے بچوں کی تسلی کے لیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المال کے بوری کے اندر چاول، گھی اور کھجوریں ڈالی اور بھی کوئی چیزیں ڈالی، پھر بوری غلام کو بولا کہ بوری کندھے میں میرے کندھے کے اوپر بوری رکھ دے۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں جا کر حلوہ پکایا اور بچوں کو کھلایا، اور اتنے میں ہی وہ عورت کہنے لگی کہ کاش عمر کی جگہ تم ہمارے خلیفہ ہوتے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کل عمر سے ملنے آ جانا، یہ فقیر وہیں پر بیٹھا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس راستے سے عمر چلتا ہے اس راستے کو شیطان چھوڑ کر دوسرا راستہ اختیار کر لیتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشورہ دیا کہ مسلمان عورتوں کو پردہ کرنا چاہیے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے اپنے بیویوں سے اور اپنے بیٹیوں سے اور اہل ایمان عورتوں سے بڑی چادروں کو لپیٹے بغیر گھر سے نہ نکلے۔ گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر جس کی عدالت کا ہے آج بھی اثر، نبی کا وزیر صحابہ کا سرور، جس کی عدالت کا ہے آج بھی اثر، نبی کا وزیر صحابہ کا سرور، جس کی ہیبت سے لرزتے ہیں کفر کے گھر، شیطان راستہ بدلتا ہے جسے دیکھ کر، دور خلافت میں جو ہے نام بر، گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر شہادت ملی جسے مسجد میں آ کر، دفن ہوا جو نبی کے روزے کے اندر، گلی گلی نگر نگر گلی گلی نگر نگر